जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं तहसील कुरेटा के नवाई इलाका सेरी में, ज़िला कोटली आज़ाद कश्मीर। गुज़श्ता रोज़ सोशल मीडिया में एक पोस्ट वायरल हुई, कुछ तस्वीर वायरल हुई कि 5 माह कबल तकरीबन एक शहरी का खतीर रकम से भरा हुआ बैग गुम हुआ था जो नाला बांध में बह गया था। 5 माह के बाद बड़ी तलाश की गई उस बैग की, लेकिन कोई खातर खा फ़ायदा हासिल ना हुआ, कोई कामयाबी हासिल ना हुई। 5 माह के बाद जो बच्ची आप मेरे साथ इस वक्त देख रहे हैं, समिया बतूल इसका नाम है, 12 साल इसकी उम्र है और पड़ाटी सेरी की ये रहने वाली बच्ची है, 6 क्लास की तालबा है। इसको वो बैग नाला बांध से मिला और इसने बड़ी जिम्मेदारी के साथ वो बैग जो है वो अपने घर वालों के पास पहुँचाया। जब घर वालों ने उस बैग को खोला तो उसमें एक बड़ी रकम मौजूद थी, उसमें कुछ मोबाइल मौजूद थे, कुछ पासपोर्ट मौजूद थे, दीगर कुछ ATM कार्ड वगैरह थे। उन्होंने फिर चूँकि वो जानते थे कि ये बैग किसका था, इस इलाका में रहने वाला हर शहरी उससे वाकिफ़ था, उन्होंने मुतल्लिका मालिक से रब्ता किया, सोहेल अरमानी जो सेरी के रहने वाले हैं, उनसे रब्ता किया और उनका वो जो बैग है वो पूरी ज़िम्मेदारी के साथ उनके पास पहुँचा दिया। आज वज़ीर सेहत आमा आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू कश्मीर डॉक्टर निसार अंसर अब्दाली इस बच्ची की और इस बच्ची की फैमिली की हौसला अफजाई के लिए यहाँ पर पहुँचे हैं। बिल्कुल कुछ टाइम के नोटिस पे यहाँ पे एक सादा सी तकरीब का इनेकाद किया गया और वज़ीर सेहत आमा इस वक्त उस बच्ची के साथ मौजूद है। उस बच्ची के वालिद सरदार आबद भी हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं और ये चौधरी सोहेल अरमानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं जिनका वो बैग था। हम पहले इस बच्ची से बात करेंगे कि इस बच्ची को वो बैग कैसे मिला और इसने वो अपने घर वालों के पास कैसे पहुँचाया। जी अस्सलाम वालेकुम बेटा, क्या नाम है आपका? समिया अब्दुल। कौन सी क्लास में पढ़ती हैं आप? 6। इधर देखो बेटा। 6 में। अच्छा बेटा, ये बैग आपको कहाँ से मिला? तो आपने खोल के इसे देखा इसमें क्या है? नहीं। तो फिर आपने क्या किया, बैग कहाँ पे लेके गई? मैं दादी को गाँव में दी। अच्छा, तो फिर दादी माँ ने जब वो आपके सामने खोला था बैग जी। तो उन्होंने देखा जब इतने पैसे तो उन्होंने आपको क्या कहा? मैंने उनको फ़ोन किया। अच्छा, ये नाज़रीन वो बच्ची है जिसको ये बैग मिला। हम दीगर बात करेंगे इसके वालिद से भी और फिर आखिर में हम बात करेंगे वज़ीर सेहत आमा जो बिलखसूस आज यहाँ पर इस बच्ची और इस फैमिली की हौसला अफजाई के लिए इस वक्त सेरी पहुँचे हैं। आबद साहब हमारे साथ मौजूद है, ये इस बच्ची के वालिद हैं और मैं यहाँ पर ये बताता चलूँ कि इंतहाई गरीब घराना है ये। अगर ये चाहते हैं तो ये इस बैग को अपने पास महफूज कर सकते थे। ये अगर इस फैमिली के साथ ना रब्ता करते, ये वो पैसे, इतनी बड़ी खतीर रकम थी जो वो हम सोहेल अरमानी से पूछेंगे कि कितनी रकम थी, तकरीबन 40 लाख के करीब वो रकम थी, मोबाइल जो थे या जो दीगर जो चीज़ें थी उनको छोड़कर। आबद साहब, जब आपको पता चला, आपने वो बैग देखा, आपकी वालदा ने जैसे इस बच्चे ने कहा कि दादी अम्मा को बैग दिया, तो आपने क्या, आपको कैसा लगा, क्या महसूस किया आपने? मुझे बहुत अच्छा लगा। मेरी बेटी ने अच्छा काम किया है, मेरा अच्छी बेटी होने के नाते उसने सबूत दिया हम और हमारी माँ बाप की दुआओं से ये काम हुआ है। तो आपका जी नहीं ललचाया इतनी बड़ी रकम दे के? जी नहीं, अगर इससे भी ज़्यादा होती तो फिर भी नहीं होना। हम आपको और आपकी पूरी फैमिली को भी खराज तहसीन पेश करते हैं। हम बात करेंगे वज़ीर सेहत आमा से जो बिलखसूस आज जब इन्होंने सुना तो वो बतौर ख़ास आज यहाँ पर पहुँचे। डॉक्टर साहब, आप इस बच्ची के साथ मौजूद हैं और वादी बलाक कुरेटा के लिए इस बच्ची का ये एजाज़ है ये इसके लिए कि इसने इतनी बड़ी खतीर जो रकम थी वो मुतल्लिका जो मालिक था उस तक पहुँचाई। जब आपने ये खबर सुनी और आपने फिर यहाँ पे आने का भी फैसला किया, आपको कैसा लगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं साफ़ी भाई आपका शुक्रिया अदा करते हुए बात का आगाज़ करना चाहूँगा। एक्चुअली ये सोहेल भाई का जब बैग गुम हुआ था तो उस वक्त भी मुझे इतला मिली थी कि इनका काफ़ी खतीर रकम और कुछ मोबाइल और दीगर कीमती सामान वाला बैग जो है वो दौरान एक्सीडेंट जो है वो नाले में बह गया था। तो उस वक्त भी अपने तय कोशिश तो की गई कि उसको ट्रेस किया जाए, लेकिन बावजूद तमाम कोशिशों के वो बैग हमें मिल नहीं सका था। बाद में जब मुझे ये खबर लगी कि एक नन्ही बच्ची को बैग मिला और वो अपने घर लेके गई और घर वालों और सारी इस बच्ची ने सारों ने ये फ़ैसला किया कि जिसका बैग है उसके हवाले करेंगे, तो मेरे लिए ये किसी हैरत से कम नहीं था। इसलिए कि आज के इस जो है वो माशी दौर में सच्ची बात है
اتنی خطیر رقم کا مل جانا اور جس کا کوئی ثبوت بھی نہ ہو اور کسی نے دیکھا وہ بھی نہ ہو، کوئی جو ہے وہ اگر نہ یہ جیسے آپ نے ذکر کیا پہلے اگر کسی کو نہ بتاتے تو شاید خبر بھی نہیں ہو سکتی تھی نہ مالکان کو۔ سہیل بھائی کی اچھی قسمت ایک طرف، لیکن میں اس بچی کے، اس کی نانی محترمہ، اس کے والد محترم، اس کی والدہ جو انہوں نے اس کی اچھی تربیت کی ہے، تو اس کے اوپر میں ان کو جتنا بھی خراج تحسین پیش کروں کم ہے۔ تھوڑا سا میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ بہت دفعہ واقعات ہو جاتے ہیں تو بڑا مشکل ہوتا ہے کہ جب خصوصاً بندے کو معاشی کوئی ضرورت بھی ہو تو اس ضرورت کے وقت اگر اس کو کوئی ایسی اپرچونٹی مل جائے تو پھر اس کے اجمان کا امتحان ہوتا ہے۔ تو الحمدللہ ہماری یہ نانی بچی جو ہے یہ بھی اور اس کے ورثاء، والدین اور نانی محترمہ سارے کے سارے اس امتحان میں کامیاب ہوئے۔ میں خصوصی طور پر یہاں اس لیے آیا ہوں کہ یہ صرف ہمارے کوئٹہ کے لیے نہیں، یہ ہمارے آزاد کشمیر بھر کے لیے اس بچی نے ایک مثال قائم کی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کی جتنی بھی ہم حوصلہ افزائی کر سکیں وہ کم ہے، اور انشاءاللہ جب تک یہ بچی زندہ رہے گی، جب تک اس کو اللہ تعالیٰ اس کی عمر دراز کرے، اس کا مستقبل جو ہے وہ بہتر کرے، تو اس وقت اس کے نام کے ساتھ یہ والا واقعہ جو ہے وہ جڑا رہے گا۔ اور دوسرا میں آپ کو یہ بتاؤں کہ میں ایک پریڈکشن کرنے جا رہا ہوں کہ یہ بچی انشاءاللہ بڑی ہو کے تو اللہ پاک اس کو بڑی عزتوں سے نوازے گا، اس لیے کہ اس نے یہ والا جو کام کیا اس کے بعد مجھے نہیں لگتا کہ ہم اس کو کوئی ایوارڈ دے سکتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کی ذات اس کے اوپر بہت کرم کرے گی۔ جی بہت شکریہ ڈاکٹر نثار انصر عبدالی، بطور خاص بچی کے استاد بھائی کے لیے یہاں پہنچے تھے۔ سہیل ارمانی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں جو یقیناً اس خطیر رقم کو بالکل بھلا چکے تھے۔ ان کی یہ اچھی قسمت۔ سہیل صاحب جب آپ کو خبر ملی، آپ اسلام آباد میں تھے، تو آپ کو کیسا لگا کہ 5 مہینے کے بعد آپ کو ویسے کوئی یقین تھا کہ یہ بیگ آپ کو دوبارہ ملے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ آپ کا۔ اصل میں مجھے جب بھائی شہزاد نے کال کی تو پہلے تو رمیز بھائی نے مجھے میسج کیا کہ آپ کی جو کیش ہے وہ شہزاد صاحب کے پاس ہے۔ میں نہیں سمجھا کہ کون سی کیش، خیر ان کی کال جب آئی تو انہوں نے کہا کہ بیگ مل گیا ہے، تو یقین کرے کہ میں سویا ہوا اٹھا تھا تو میں تو بالکل بیٹھ گیا۔ میں نے ایک ہی لفظ کہا، میں نے کہا ٹھیک ہے میں ابھی باہر جاتا ہوں تو آپ باقی معاملات ہینڈل کریں، کوئی مسئلہ نہیں، میں بعد میں کہا کرتا ہوں۔ تو سب سے پہلے میں اللہ پاک کا لاکھ شکر ادا کرتا ہوں کیونکہ یہ اللہ پاک نے ایک معجزہ دکھایا ہے۔ تو اس کے بعد بہت مشکل ہوتا ہے کہ کسی کو 35 سے 40 لاکھ رقم ملے اور اس کا دل نہ للچائے۔ نو ڈاؤٹ کہ یہ بچی تھی، لیکن اس بچی نے بھی گھر آگے بتایا اپنے دادی محترمہ کو اور والد صاحب کو، اور یہ بچی اگر چاہتی بھی تو اگر والد صاحب اگر نہ دیتے تو یہ بچی کچھ نہیں کر سکتی تھی۔ میں اس بچی کا، اس کے والدین اور اس کی جو دادی ہیں ان کے پورے خاندان کا تہ دل سے شکر گزار ہوں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ ان کے جو مرحومین ہیں ان کو بھی کروڑ جنت دوست میں جگہ عطا فرمائے۔ اور میں آپ اس بچی کے لیے تو کچھ نہیں کر سکتا، اس کا اجر اللہ ہی دے گا اسے، لیکن یہ ہے کہ اپنی خوشی سے میں اس بچی کے لیے 1 لاکھ روپے کا اپنی طرف سے اعلان کرتا ہوں، اور آئندہ بھی انشاءاللہ زندگی رہی تو اس کے والد صاحب سردار عابد صاحب ان کے ساتھ بھرپور تعاون رہے گا۔ اور آپ کے ٹی وی چینل کی ساتھ سے میں آخری بات یہ بھی کرنا چاہتا ہوں کیونکہ کافی ساری فیس بک پہ بھی افواہیں پھیل رہی ہیں کہ جو پہلے جو ہم نے گرفتار کروائے تھے بندے، نو ڈاؤٹ کہ جس کی چیز جاتی ہے اس کا ایمان جاتا ہے تو غلط فہمی میں بہت کچھ ہو جاتا ہے، کیونکہ ایک بندے کا 30-35 لاکھ روپیہ گیا ہو تو اس کو جو بندہ بھی کہے گا تو وہ بندہ ادھر ہی چلا جائے گا۔ تو غلط فہمیوں میں ہم نے ایسا کچھ سین ہم سے ہو گیا، اس کے لیے میں اس فیملی سے معذرت کرتا ہوں، دلی طور پہ معذرت کرتا ہوں، میں ان سے ملوں گا بھی، اور آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کہ آپ نے وقت نکالا، اور وزیر صحت عامہ ان کا بھی بہت شکریہ، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا، بہت شکریہ۔ جی ناظرین، آپ نے گفتگو ملاحظہ کی وزیر صحت عامہ کی بھی، سہیل ارمانی کی بھی، اور بالخصوص یہ جو معصوم ننھی پری ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہے، سمیہ بطول، اس کی حوصلہ افزائی کے لیے جن کی رقم تھی انہوں نے 1 لاکھ روپے کا اعلان کیا ہے۔ ویسے مجھے لگ رہا تھا کہ وزیر صحت عامہ بھی کوئی اعلان کریں گے، اگر چاہیں تو ابھی بھی کر سکتے ہیں۔ ویسے چونکہ آپ جو ہے نا وہ صحافی کا ڈکٹیٹر ہو جاتے ہیں، آپ کا ہمیشہ سے یہ ابتدا امتیاز رہا ہے، تو میں کوئی بڑا اعلان شاید کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہوں، لیکن اس بچی کے حوالے سے آج ایک بات ضرور کہنا چاہوں گا کہ اس کی کالج تک کی جتنی فیسیں ہیں وہ انشاءاللہ تعالیٰ وہ ساری کی ساری معاف ہیں۔ جس اسکول میں یہ داخل ہے اور جس کالج میں یہ زیر تعلیم رہے گی اس کو انشاءاللہ تعالیٰ اسپیشل پروٹوکول ملے گا۔ ساتھ ہی ساتھ آپ کے اگلے ایڈمیشنز اور باقی معاملات میں بھی میں ایک بات کا یقین آپ کو دلاتا ہوں کہ انٹرویوز اور باقی کنڈکشن میں جتنے بھی معاملات ہوں گے تو اس کو انشاءاللہ تعالیٰ اس بات کی وجہ سے فل مارکس ہر دفعہ انشاءاللہ تعالیٰ ملا کریں گے، یہ میرا طرف سے
जी बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब ने इस बच्ची के लिए हमेशा के लिए जो है इसके जो तालीमी अखराजात हैं एक मिनट वो अदा करने के का ऐलान किया है और जो नकद इनाम अभी ऐलान किया गया है वो इसी वक्त कैश की सूरत में इस वक्त इस बच्ची को दिया जा रहा है। सोहेल अरमानी जो है और वज़ीर सेहत अम्मा इस बच्ची को वो इनाम देंगे। ये इस बच्ची के लिए एक दफ़ा भरपूर तालियां। ये नाजरीन एक बिल्कुल मुख्तसर और सादा सी तकरीब शॉर्ट टाइम में यहाँ पे उसका इनकाद किया गया था और आपने मुलाहिजा किया ये हमारे तमाम जो नई जनरेशन है जो बच्चे हैं उनके लिए एक मैसेज है जो इस नन्ही परी ने दिया है कि जिसकी चीज़ हो उस तक अगर पहुँचाई जाए तो यही सबसे अहम फरीज़ा जो होता है वो अदा हो जाता है। हम अपनी पूरी टीम की जानब से खुरटा प्रेस क्लब की जानब से इस बच्ची के वालिदैन को इसकी अच्छी तरबियत करने पर खराज तहसीन पेश करते हैं और स्पेशली इतनी बड़ी जो रकम है वो मालिकान तक वापस पहुँचाने पर दिली मुबारकबाद पेश करते हैं। बहुत शुक्रिया।